बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे यहाँ पर जहाँ पर मैं रहता हूँ, यहाँ से तकरीबन आधा घंटे की मुसाफत पर मोटरसाइकिल पर मैं जाता रहता था वहाँ पर। अब बड़ा अरसा हो गया नहीं गया। आधा घंटे की मुसाफत पर एक गांव है, वहाँ पर एक पीर साहब है, बड़ी पोची हुई है। हालांकि मैं पीरों शीरों को नहीं मानता। किस पीरों को? जो नाम नहाद पीर बने होते हैं जी, पीर साहब आगे बड़े। लेकिन ये जो पीर साहब है ना जी, बड़े बाशरा हैं, बड़े अच्छा, इतने वो सुलझे हुए, यानी बोलते बहुत कम है। वली की सबसे बड़ी निशानी ये होती है, हैं? या वो नहीं, मुझे उन्होंने नहीं कहा कि वली की निशानी है, मुझे पता है। कम बोलने वाला बंदा जो है ना, अगर वो बाशरा है, नमाज रोजे का पाबंद है, और जो किसी का उसने हक नहीं मारा हुआ, बोलता भी कम है, याद रखना कि ज़्यादातर चांस है कि वो अल्लाह का वली होता है। तो वहाँ उस गांव में आधा घंटा की मसाफत है। यहाँ अपने मोटरसाइकिल पर मैं बड़ी बार, सैकड़ों बार नहीं, अब गिना नहीं है, झूठ नहीं बोलता, दर्जनों बार गया कि सैकड़ों बार गया, बहुत गया हूँ। और वहाँ पर मैं फैज़ इतना मुझे मिला है कि बस हो गई। अच्छा, वो बोलते कम हैं जी। एक बार मैं गया ना जी, मेला भी लगा हुआ था। हालांकि मेले शेले मैं नहीं पसंद करता, लेकिन गांव वाले जो माहौल है ना, इस तरह मेले लगा लेते हैं। पीर साहब को इससे कोई लेना देना नहीं है मेलों से। भाई बाहर लोग इसी तरह उर्स होता है ना, तो आ जाते हैं, मेले लगा लेते हैं, वो झूले वगैरह आ जाते हैं, और बेचने वाले चीज़ें अपनी वो भी आ जाते हैं। क्या हुआ जी, मेला लग गया। बहरहाल मैं वहाँ पर गया, मेरा तो काम था कि पीर साहब से मिलना, वहाँ पर उनके जो बड़ों के मज़ार शरीफ हैं, वहाँ पर फातिहा पढ़ना और उनके सदक़े अल्लाह से मांगना। याद रखिए, अहले मज़ार से नहीं मांगा करते कि भाई तू मैनू चाह दे बाबा, ना ना ना, ये शिरक है। हाँ, मज़ारों पर जाओ, अल्लाह के जैसे दाता साहब हैं, गंज बख्श फैज़ आलम मजहरे नूरे खुदा, ना कसा रा पीरे कामिल कामला रा नुमा। ये शेर किसका है पता है आपको? हैं जी, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी, अजमेर शरीफ है। जब वो गुजरे ना, तो दाता साहब के जो मज़ार, उस वक्त दाता साहब अपनी हयात पूरी करके जा चुके थे, और दाता साहब के मज़ार पे उन्होंने इत्काफ़ भी किया, चिला किया। और फिर जब वहाँ पर उन्होंने तजल्लियात देखी ना, तो उन्होंने कहा, गंज बख्श फैज़ आलम मजहरे नूरे खुदा, ना कसा रा पीर कामिल कामला रा नमा। है जी। तो मज़ारों पर जाएं, सूरह फातिहा पढ़ें, सूरह यासीन पढ़ें, अहले मज़ार को वो तोहफ़ा भेजें, फिर अल्लाह से कहें, परवरदिगार ये बंदा तेरा दोस्त था, परवरदिगार तुझे इसका वसीला देता हूँ। हैं, वसीला मांगें। हाँ, कुछ बंदे होते हैं ये कहते हैं बाबे ने हमें दिया, ना ना, ये शिरक है। तो बहरहाल मैं हज़रत साहब के यहाँ जाता रहता था, यहाँ से आधा घंटे के फासले पर मोटरसाइकिल पर रहा है, तो रास्ता है, राह कह गया पंजाबी में। तो वहाँ पर वो कम बोलते हैं। एक बंदा आया हुआ था, है जी, बड़ा बात पर परेशान करने वाले बात कर रहा था ना, हज़रत साहब फिर क्या होगा, मेरा काम नहीं है, मैं क्या करूं? तो हज़रत साहब ने उसकी तरफ देखा और मुस्कुराए। उन्होंने कहा कि ये तुझे अमल बताता हूँ, एक गिलास पानी है, एक गिलास पानी, अल्लाह का एक नाम है 41 बार, और 11 बार सूरह फातिहा, दौलत तुम्हारे घर में कबड्डी खेलेगी। आया है मेरी हंसी निकल गई है। यानी उन हजरत साहब के मुंह से मैंने ये सुना जो कम सुखन थे, हैं। यानी अच्छी बात है ना, ज्यादा बातें करने वाला कुछ ना कुछ गलत बोल जाता है, पता है ना आपको। तो बस मजबूर हो गए, उन्होंने भी पता नहीं क्या सोचा होगा, कहने लगे दौलत तेरे घर कोडी खेलेगी, पंजाबी में है ना, यानी कबड्डी खेलेगी। बड़ा मैं हंसा इस बात पर। बहरहाल वो अमल मैं आपको बताता हूँ, हैं जी। इससे पहले गुजारिश है, अमल की खास इजाज़त उन्होंने दी हुई है, तो आपको इजाज़त चाहिए तो एक लाइक कर दें। जिसको इतराज़ है कि तो तेरे में लाइक क्यों करा, तू इजाज़त देने वाला होना कौन है, तो मैं भी पूछना है, तू इस वीडियो चाहने वाला होना कौन है? बहरहाल जी माफ़ी चाहता हूँ, अस्तगफिरुल्लाह, मजाक किया है मैंने, अपने बहन भाइयों से मैं करता रहता हूँ। तो लाइक भी कर दें और एक कमेंट भी कर दें। चैनल पर अगर नए हो तो चैनल भी सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन करना, ताकि हमारी हर वीडियो बर वक्त आपको मिलती रहा करे। दोस्तों, अमल है
اللہ کا ایک نام ہے یا رحمان ہو یا وہاب. یہ اب بھاگ نہ جانا، میں نے طریقہ پورا بتانا ہے، پھر آپ کمنٹ میں پوچھو گے اس میں جواب نہیں ملتا. اگر ویڈیو میں نے بتایا ہو نا، پھر کمنٹ میں کیوں بتاؤں یار، بڑا کام ہوتا ہے مجھے یہاں پر دنیا میں. تو پھر اگر جو بات کمنٹ میں بھی دینے ہیں تو پھر ویڈیو میں اتنا بتانے کا فائدہ. یا رحمان یا وہاب، یا رحمان یا وہاب، یا رحمان یا وہاب 41 بار پڑھ کے نا حضرت صاحب نے اسے عمل بتایا کہ تمہارے گھر میں دولت کوڑی کھیلے گی. بھائی پنجابی میں بولے نا، پٹھواری میں، کہ تمہارے گھر میں دولت کبڈی کھیلے گی ہے. عمل اس طرح تھا کہ 41 بار یا رحمان یا وہاب، یا رحمان یا وہاب، یا رحمان یا وہاب پڑھ کے نا، ہیں جی پانی پر اس طرح، یہ دیکھیں پانی دم کر لیا. اب 11 بار سورہ الفاتحہ بسم اللہ الرحمن الرحیم ہر بار پڑھنا ہے. یعنی پہلی بار سورہ فاتحہ پڑھیں گے بسم اللہ، دوسری بار سورہ فاتحہ پڑھیں گے بسم اللہ، اس طرح. یعنی بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین. پھر بسم اللہ اور سورہ فاتحہ. اس طرح یہ 11 بار پڑھ. اگر تمہارا کام نہیں چل رہا یا تم دیکھتے ہو کہ تم کاروبار کرتے ہو، گاہک نہیں ہے، کوئی بھی، میری بہن، کئی میری بہنوں نے یہ مجھے دیکھتی ہیں، پارلر بنایا ہوا ہے، یوٹیوب چینل بنایا ہوا ہے، کئی میری بہنوں نے اس طرح کپڑے سیتی ہیں، کئی میری بہنیں ایسی ہیں جو فیکٹریوں میں، کراچی وغیرہ بڑے لوگ مجھے دیکھتے ہیں، حیدرآباد وغیرہ میں فیکٹریوں میں کام کرتی ہیں جی. ایک حیدرآباد انڈیا میں ہے نا، حیدرآباد دکن، اور ایک پاکستان میں بھی ہے، سندھ میں. اسی طرح پنجاب میں بھی کام کرتی ہیں. تو اسی طرح جو بھی تمہارا کام ہے، اگر دکاندار ہو تب بھی پانی صبح کے وقت جب گھر سے نکلنے لگو نا، پانی رکھ کے نا، ایک گلاس پھر دکھاؤں گا آپ کو، ایک گلاس پانی آپ نے کرنا کیا ہے، اس کو 41 مرتبہ یا رحمان یا وہاب پڑھ کے پانی پر دم کر دینا. اور اس کے بعد آپ نے سورہ فاتحہ ہر بار بسم اللہ 11 بار پڑھ کے دم کر کے نا، اس کو 3 گھونٹ میں اس طرح آرام سے، پورا گلاس ہے یا جتنا بھی پانی ہے، اگر اس وقت آپ کا جی نہیں کر رہا پانی پینے، تھوڑا سا ڈال لیں، 3 گھونٹ میں ہر بار 3 بار بسم اللہ پڑھ کے. پوری بات میری سمجھ کے جائیے گا. 41 بار یا رحمان یا وہاب پڑھ کے 11 بار ہر بار بسم اللہ کے ساتھ سورہ فاتحہ پڑھ کے دم کریں اور 3 گھونٹ میں پانی پی جائیں. جہاں اور 3 گھونٹ میں، ہر گھونٹ سے پہلے 3 بار بسم اللہ پڑھیں. جہاں پاؤں رکھو گے کامیابی نیچے آئے گی. یعنی جیسے وہ پرانے دور میں بادشاہ چلا کرتے تھے تو غلام اس طرح ان کے پاؤں کے آگے ہاتھ رکھا کرتے تھے. اسی طرح کامیابی تمہارے پاؤں کے تھلے ہاتھ رکھے گی اور بولے گی آ جایا بندے آ. صبح پانی یہ پی کے جائیں اور اگر دہی ہو نا، دہی سمجھتے دودھ سے جو بنتی ہے، اس پر دم کریں. میں کہتا ہوں آپ کمال اس کا پھر دیکھ لینا، بہت بڑا عمل ہے. یہ کر کے دیکھیں انشاءاللہ تعالی دولت رزق تمہارے گھر میں کبڈی کھیلے گی. ہے وہی بات ہے نا پھر جو میں نے شروع میں کی تھی. بہت شکریہ. اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.